इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ी खबर आ रही है। अलकादिर केस में इस वक्त क्या पेशरफ्त हुई है। सलमान सफदर और लतीफ खोसा साहब इस वक्त बाहर आ रहे हैं। बताइएगा सलमान सफदर साहब, बताइएगा क्या पेशरफ्त हुई है। खोसा साहब भी इस वक्त बाहर आ चुके हैं, बताइएगा। आज की जो कार्रवाई हुई वो तकरीबन 1 घंटा चीफ साहब के पास तकरीबन 1 घंटा आज दलाइल हुए, जिनमें मैंने ऑनरेबल जजेस के आगे बड़े शॉकिंग जो है वो डिस्क्लोजर्स किए कि मेरी जो इमरान खान साहब से 65 मिनट की मुलाकात जो उन्होंने आखिरी दफ़ा करवाई, जिसके बाद तकरीबन 3 हफ्ते इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी और तकरीबन पूरा इस्लामाबाद ही बंद रहा बिकॉज ऑफ द पीस टॉक्स दैट वर टेकिंग प्लेस। सो उस दिन के बाद आज 2 हफ्तों के बाद जब फाइनली हियरिंग आई, मेरे पास इमरान खान साहब से बहुत अहम मुलाकात हो चुकी हुई थी और बहुत वाज़े इंस्ट्रक्शंस भी थी। अब से कुछ देर पहले मुझसे किसी ने पूछा कि आज की हियरिंग में आपको मिला क्या। मैं क्या फॉर द टाइम बीइंग तो सिर्फ सीएम साहब को रिलीफ मिली है कि सीएम साहब को वालेकुम सलाम, उनके सवाल का जवाब मिल गया है। मेरे हिस्से में क्या डलता है ये आइंदा तारीख पर चीफ जस्टिस साहब से बहुत उम्मीद रखता हूँ और साथ में फाजिल जज साहब से कि वो फैसला करें और हमारे हक में कुछ बेहतरी करें। मैं आपको बहुत जल्दी से कुछ बातें आपको गोशगुजार कर दूं कि डेवलपमेंट्स क्या हैं। इमरान खान साहब ने अपनी इस मुलाकात में बताया कि उनकी आंख की बिनाई में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। उनकी आंख की 85% बिनाई जा चुकी है और बार बार उनको हॉस्पिटल्स ले जाया जा रहा है, उसके बावजूद उनकी आंख में कोई बेहतरी नहीं आ रही। जो इमरान खान साहब ने जिस बात पर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज किया, उन्होंने कहा कि मैं मर्द हूँ, मैं मजबूत हूँ, मैं ये चीज़ बर्दाश्त कर लेता हूँ, मगर मेरी बेगम को उसको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में 24 घंटे बंद रखा जा रहा है कमरे में, किसी के साथ मुलाकात नहीं, किसी के सलाम का जवाब नहीं। ये 24 घंटे की जो कन्फाइनमेंट है और सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है, ये टॉर्चर है, ना सिर्फ उनके लिए, ये मेरे लिए भी टॉर्चर है। ये कौन सा जुर्म है जिसकी सजा है? क्या जज साहब ने, नासिर जमशेद राणा साहब ने जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जज थे अलकादिर के, क्या उन्होंने अपने फैसले में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जिसकी स्पेसिफिक पनिशमेंट होती है 73 पीपीसी में, क्या उन्होंने कोई पनिशमेंट अवार्ड की है? तो जेल हकाम एक ऐसी सजा इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को दे रहे हैं जो कि फैसले में लिखी नहीं हुई। सो आज की सबसे शॉकिंग बात ये थी जिस पर मैंने जज साहिबान से ये दरखास्त की है कि आप सबसे पहले इस केस में आईजी जेल खाना जात को तलब करें, जेल सुपरिटेंडेंट को तलब करें, आप डिप्टी जेल सुपरिटेंडेंट को तलब करें, आप इमरान खान साहब का इलाज का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब करें, आप उनकी एहलिया बुशरा इमरान की जो सर्जरी परफॉर्म हुई है अल शिफा में उसका मुकम्मल रिकॉर्ड तलब करें और जानने की ये भी कोशिश करें कि आखिर ये क्या माजरा है कि जेल के अंदर मियाँ बीवी दोनों, ये कोई इत्तेफाक की बात नहीं है और ये हम नहीं कह रहे, जेल अथॉरिटीज हमें बुला बुला के कह रही हैं कि अब इमरान खान साहब की एक आंख जाया हो गई है, अब उनकी बेगम की आंख की सर्जरी है वो परफॉर्म हो रही है। सो ये तमाम चीज़ों की जवाबदेह अडयाला जेल है। अडयाला जेल जब सबसे पहले कोर्ट में आए और आके बताए कि उनको कैदे तन्हाई जो कि टॉर्चरस है, जिसको कोई भी ह्यूमन राइट्स का फोरम, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे वो नेल्सन मंडेला रूल्स हो, चाहे वो जेल मैनुअल हो, चाहे वो प्रिजन रूल्स हो या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान हो, उसकी इजाजत ही नहीं है। सो एक इलीगल पनिशमेंट इज बीइंग कैरिड आउट ऑन द कपल। उनकी आंख की कंडीशन बड़ी कॉम्प्लिकेटेड इस वक्त हुई है, अलार्मिंग और बड़ी कंसर्निंग है। सो अदालत से सबसे पहले ये इस्तदा है, अदालत चाह ये रही थी कि नैब की जो ऑफर है वो हम कबूल करें और हम मेन अपील आर्ग्यू करना शुरू कर दें। और जज साहब का ये कहना था कि अगर हम रोज के हिसाब से भी इस अपील को सुनना शुरू करते हैं तो 10 दिनों के अंदर अंदर अपील का आप फैसला ले लें। जिस पर हमारे दलाइल ये थे कि जब आप खुद कह रहे हैं कि 10 दिन के अंदर अंदर फैसला हो सकता है, 10 दिनों के अंदर क्या ये इलीगल पनिशमेंट कंटिन्यू करे जो अडयाला जेल में दी जा रही है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट? क्या आंख की कॉम्प्लिकेशन मियाँ बीवी दोनों की जो कि इत्तफाक नहीं हो सकता, क्या उसकी तफ्तीश होना जरूरी नहीं है? सो आज बड़े कंसर्निंग, शॉकिंग और अलार्मिंग बातें बेंच को बताई गई हैं। बेंच उसके बाद मेरे ख्याल में सोचने पर मजबूर हो गया है कि हमें क्या रिलीफ है जो वो दें। आज अभी तक तो कोई तारीख का भी अनाउंस नहीं किया, मगर हमारे दलाइल पर फैसला महफूज है कि आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपील में आगे बढ़ेगा या हमें जमानत में आगे बढ़ने की इजाजत देगा।
ہماری ان سے یہی درخواست ہے کہ آپ سب لوگوں کو بلائیں, آپ امائکس اپوائنٹ کریں, نیوٹرل وکلا کو آپ بلائیں اور ان سے پوچھیں کہ کیا سولیٹری کنفائنمنٹ دینا نیب کے جرم میں ایڈنگ اور ابیٹنگ میں بشرا عمران کو, ایک خاتون کو 15 مہینے ہو گئے ان کی ضمانت نہیں سنی جا رہی, کیا یہ انڈر دی سرکمسٹانسز جسٹیفائڈ ہے؟ کیا یہ ان ہیومین ٹریٹمنٹ نہیں ہے؟ کیا یہ غیر انسانی سلوک نہیں ہے؟ اس پر آپ نیوٹرل انڈیپینڈنٹ تیسری رائے آپ ملک کے ماہر جو قانونی ماہر ہیں امائکس کیوریز آپ اپوائنٹ کریں, انہیں بلائیں, ان کو سنیں, جیل والوں کو بلائیں, تمام ریکارڈ بلوائیں اور پھر آپ جو حکم کریں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نہ وہ قید تنہائی میں نہ آنکھوں کا مسئلہ ہے, ہم اپیل آرگیو کرنا شروع کریں گے. مگر اگر یہ دونوں ایشوز کنٹینیو کر رہے ہیں تو میری لیگل انسٹرکشنز یہ ہیں, جو کہ بحیثیت وکیل بھی ایز اے پروفیشنل لائر میں نے فاضل جج صاحبان کو یہ بات کہی آج کہ جو جملہ مجھے یوز کیا جاتا ہے, جو بتایا جاتا ہے عمران خان صاحب کا, وہ ایک امانت ہوتی ہے, نہ اس میں نے کبھی اضافہ کرنا ہے نہ اس کو میں نے گھٹانا ہے. جیسے انہوں نے بتایا ویسے ہی میں نے آج عدالت کے روبرو وہ تمام جملے ان کے رکھے ہیں, جس پہ عدالت نے اپنی تسلی کا اظہار کیا کہ ہم یقین کرتے ہیں جو بات آپ لوگ ایز اے بار آ کے اسٹیٹ کرتے ہیں. سو اب دیکھنا یہ ہے کہ منڈے کو آئندہ ہفتے اسلام آباد ہائی کورٹ کیا کرتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کو ہر صورت حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ ان کو ضمانتوں کی اپلیکیشنیں سننی پڑیں گی. پہلے ضمانتوں کی ہیئرنگ پر فیصلہ کریں, جس کو نیب چاہتی ہے کہ یہ سنی ہی نہ جائیں, ان پر پردہ ہی پڑا رہے اس فیصلے کے اوپر. سو جب یہ کیس کھلے گا تو کوئی تو بات ہے کہ نیب ہمیں آگے نہیں بڑھنے دے رہی. جس وقت یہ ہمیں آدھا گھنٹہ مل گیا اپنی ضمانت کے اپلیکیشن پہ دلیل دینے کا, تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کیس. مقدمہ ہے کتنا کھوکھلا مقدمہ ہے, اس میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کہ بینک اکاؤنٹس میں یا 1 روپے کا بھی فائدہ نہیں ہوا, نیشنل ایکسچیکر کو 1 روپے کا نقصان بھی نہیں ہوا, 1 انچ زمین کا حصہ ان کے نام پر نہیں, کوئی مالی بے ضابطگی نہیں. تو نیب کیسے حرکت میں آئی ہوئی ہے؟ 14 سال سزا, 7 سال سزا اور قید تنہائی میں جو ٹارچرس ہے. سو آج اس پر بہت تفصیلی دلائل ججز کو دیے. مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آج انہوں نے اس بات پر انسسٹ نہیں کیا کہ آپ اپیل آرگیو کریں. ججز سوچ رہے ہیں, رائٹ ہے آنریبل ججز کا, آرڈر آنا ابھی باقی ہے. لیٹ سی کہ انشاءاللہ منڈے کو کیا فیصلہ دیتے ہیں. آپ 2 دفعہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل میں جا چکے ہیں, لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے کیسز کے وکالت نامے جو ہیں وہ سائن کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کرنے کے لیے. آپ جب دوسری مرتبہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے تھے, کیا آپ نے وہاں پہ کوشش کی تھی یا بات چیت کی تھی وکالت نامے بالکل کیا کہا گیا؟ ہر دفعہ جیل اتھارٹیز اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں وکالت نامے دیں. آج بھی یہ نقطہ ہائی کورٹ میں اٹھایا گیا, انشاءاللہ وکالت نامے آ جائیں گے. علی خدا کر کے آج ہماری اپیل پر جو سسپینشن آف سینٹینس تھی, جو معطلی سزا کی ہم نے درخواست دے رکھی تھی, اور اس میں آج 16 مہینے کے بعد جو ہے ماشاءاللہ سنوائی کی امید تھی. اور جب لگی تھی پچھلی مرتبہ تو بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کو اجازت ملی کہ آپ جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات کریں. تو آج انہوں نے شروعات ہی یہاں سے کی کہ میں آپ کو ملاقات کی بتاتا ہوں کہ محترم عمران خان صاحب کی ملاقات ان کی جو ہے 65 منٹ تک تقریباً جاری رہی, اور 65 منٹ میں تمام چیزیں ان کے ساتھ جو ہے زیر بحث آئیں. لیکن سب سے زیادہ جو بات الارمنگ بھی ہے, خوفناک بھی ہے, اور وہ ایک ایسا سانحہ ہے میں سمجھتا ہوں جو پاکستان تو کیا دنیا کی تاریخ میں وہ گونج اس کی آپ نے برٹش پارلیمنٹ میں سنی ہوگی, اور آپ نے دنیا جہان کی جو ہے وہ اس میں اس پر جو ہے بہت زیادہ متفکر ہے کہ یہ کیا پاکستان کی یہ حال کیا جاتا ہے سابقہ وزیر اعظم سے, اور ان کی جیلوں میں یہ عالم ہے. محترم عمران خان صاحب کی جو داہنی آنکھ کا جو ہے رات کی تاریکی میں چوری ان کو جو ہے ہسپتال میں لے جایا جاتا ہے, اور 4تھی مرتبہ لے کر گئے ہیں انہیں. اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے بھی جب چیف جسٹس آف پاکستان یا آفریدی صاحب نے جب سلمان صفدر صاحب کو ایز اے فرینڈ آف دا کورٹ بنا کر بھیجا تھا کہ لیونگ کنڈیشن کے بارے میں بتایا جائے,
उस वक्त भी इनकी रिपोर्ट में बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ था कि 15% उनकी बीनाई उसके नतीजे में जो वो पिम्स में लेकर गए और उसमें जो है बाकी कोई इफाका नहीं हुआ है। और अक्टूबर 2025 से मोहतरम इमरान खान साहब को ये आर्ज़ात दाहिनी आंख की तकलीफ का उन्होंने इदराक हुआ, मुकम्मल ब्लॉक हो गई उनकी दाहिनी आंख, और वो बार बार इसरार करते रहे, सुपरिंटेंडेंट जेल की कान पे जूं तक ना रेंगी, और इसलिए कि वो खुद भी जो है जाहिर है कि बेबस होता है, कोई